घर पर रहिए, हुकूमती अहकामात की पासदारी कीजिए। मुल्क में कोरोना वायरस से मुतासरा केसेस की तादाद बढ़ रही है, उनमें मुसलसल इजाफा हो रहा है। इस हवाले से मारूफ माहिर अमराज खून डॉक्टर ताहिर शमसी ने एक तरीका इलाज तजवीज़ किया था। वो हमारे प्रोग्राम में आए और प्रोग्राम में आके बताया कि बरसों से एक तरीका राइज है जो कि पैसिव इम्यूनाइजेशन है। इसमें पहले से कोरोना वायरस से मुतासरा शख्स के सेहतियाब होने के बाद उसके खून से प्लाज्मा लेकर दूसरे मरीजों को लगाया जा सकता है, क्योंकि सेहतियाब होने के बाद खून में वायरस से लड़ने की सलाहियत पैदा हो जाती है। ये तरीका चीन में भी इस्तेमाल किया गया, फिर इटली में भी इस्तेमाल किया गया, अमेरिका में भी बड़े पैमाने पर इस्तेमाल होने की बात हो रही है, क्योंकि वहाँ भी वेंटिलेटर्स की कमी है। तो लोग वेंटिलेटर्स की स्टेज तक ना पहुँचे, उसके लिए इस तरीके से इस्तेमाल कर लिया जाए, इस तरीके को लोगों को सेहतियाब कर लिया जाए। मुख्तलिफ बीमारियों में ये तरीका इस्तेमाल होता है, क्योंकि जो बीमारी आपको हो जाए उससे लड़ने की सलाहियत जिस्म में, खून में पैदा हो जाती है, और खून के वो ज़रात आप दूसरे को अगर लगा दें जो कि बीमार है तो उसमें भी वो सलाहियत जल्द पैदा हो जाएगी। डॉक्टर ताहिर शमसी से अब हमारी इत्तलात के मुताबिक सूबों ने राब्ता किया है, मस्बत जवाब आ रहा है, पाकिस्तान में भी ये इलाज शुरू होने जा रहा है। डॉक्टर ताहिर शमसी हमारे साथ मौजूद हैं। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया। डॉक्टर साहब, क्या इस हवाले से अपडेट है? आप हमारे प्रोग्राम में आए थे, आपने पूरा आइडिया दिया था दुनिया में किस तरह हो रहा है, अब क्या मामला है? ये ना बहुत बहुत शुक्रिया मुझे अपने प्रोग्राम में दोबारा बुलाने का। यकीनी तौर पे पंजाब ने उसी दिन जिस दिन पिछला हमारा प्रोग्राम हुआ था उसके अगले दिन पंजाब वालों ने पहले ही वीडियो कॉन्फ्रेंस के ज़रिए इसकी सारी तफसील मुझसे ले ली थी, और लेने के बाद उसके ऊपर सारा वर्किंग करने के बाद गुजरी हुई कल उन्होंने इसको नोटिफाई कर दिया है कि ये पैसिव इम्यूनाइजेशन का जो प्लान है वो स्टार्ट होने जा रहा है, और इसके लिए जो अलग से कमेटी बना दी गई है, और उसके वो कमेटी जो है वो मेरी कोऑर्डिनेशन में इंशाअल्लाह ताला काम शुरू कर देगी। सिंध वालों ने भी ये तफसील ले ली है मुझसे, और वो भी रिव्यू कर रहे हैं इसको, और मुझे अल्लाह की ज़ात से उम्मीद है कि शायद इंशाअल्लाह ताला वहाँ पर भी हो जाएगा। फेडरल में हुआ ये है कि पिछले चंद दिनों में जो हमारे प्रेसिडेंट साहब हैं उन्होंने मुझसे बात की बराह रास्त, और ये इसकी जो सारी तफसील है मुझसे ले ली, लेकिन उसके बाद पिछले 5-6 दिनों से मज़ीद कोई बात इसके ऊपर वहाँ से नहीं हुई है। तो मुझे नहीं मालूम कि वो अभी क्या सोच रहे हैं फेडरल गवर्नमेंट वाले, क्योंकि देखिए बुनियादी तौर पे सूबाई मामला हो गया है ये हेल्थ वाला, तो सूबाई हुकूमतों ने अगर ये फ़ैसला करना है तो अपने तौर पे करना है। फेडरल ने अगर फ़ैसला करना होगा तो एज ए पॉलिसी मैटर के एक ऐसा जो इन्वेस्टिगेशनल इलाज है ये एज ए पॉलिसी मैटर वो उसको अप्रूव करते हैं, क्योंकि आप ये देखिए कि जो अमेरिका का जो फेडरल ड्रग एंड फूड एंड ड्रग जो एडमिनिस्ट्रेशन है, उसने FDA के नाम से जो इदारा है, उसने इस गुजरे हुए इस हफ्ते में मंगल वाले दिन ये इजाज़त दे दी तमाम फिजिशियंस को कि कोरोना वायरस से मुतासरा अफराद को जो रिकवर हुए हुए लोग हैं उनका प्लाज्मा एक इन्वेस्टिगेशनल तरीक़ेकार के मुताबिक वो इलाज शुरू कर सकते हैं। ये बहुत बड़ा कदम है ये, क्योंकि इन्वेस्टिगेशन इलाज इतनी आसानी से अप्रूवल नहीं मिला करते, लेकिन जो क्राइसिस वाली सिचुएशन है जिसने पूरी दुनिया को हिला के रख दिया है, इस वजह से ये इजाज़त दे दी गई है। और हम भी जो यहाँ कोशिश कर रहे हैं वो यही कोशिश कर रहे हैं कि अपने तौर पे इनफरादी तौर पे कोई काम हम ये ना करें, हुकूमत हमें बाकायदा इजाज़त दे अप्रूवल्स के बाद, और कंट्रोल तरीके से ये काम हो ताकि किसी को नुकसान ना पहुँचे, मॉनिटरिंग होती रहे, और जिन लोगों से निकाला जाए उनको भी नुकसान ना पहुँचे, जिनको ये प्लाज्मा लगे उनको भी नुकसान ना पहुँचे बल्कि फ़ायदा हो। तो ये सारी चीज़ें हैं जिसके ऊपर काम हो रहा है। बलूचिस्तान, और उसका भी जिक्र करता जाऊँ साथ साथ, बलूचिस्तान में ये प्रपोज़ल डिस्कस हो गया है एक दफ़ा, मुझे उम्मीद है इंशाअल्लाह अगले हफ्ते के शुरू में वहाँ पे भी हो जाएगा। KP में कल ये डिस्कशन होने जा रहा है, और अगर वो वहाँ पर भी क्योंकि फेडरल अगर फैसला कर लेती है तो बाकी सूबों के लिए ये काम करना बड़ा आसान हो जाता है। साहब हमारे साथ डॉक्टर ज़फ़र मिर्ज़ा साहब मौजूद होंगे। हम डॉक्टर ज़फ़र मिर्ज़ा साहब से पूछ लेते हैं कि वो कितना फैसला कर रहे हैं जब सूबे इस मामले को संजीदा ले रहे हैं। ये बताइएगा कि पाकिस्तान के जो हालात आपने देखे हैं, जिस ट्रेजेक्ट्री पर पाकिस्तान इस वक्त है, रफली कितने मरीजों को चाहिए होगा ये इलाज जिनकी हालत ऐसी हो कि उन्हें ये इम्यूनाइजेशन करनी पड़े? क्योंकि ज़ाहिर है पाकिस्तान में इस वक्त वेंटिलेटर्स बहुत कम हैं, तो उस स्टेज पर से कितने मरीजों को आप बचा सकते हैं? कितनी कैपेसिटी है पाकिस्तान में, आप ये यकीनी तौर पर कह सकते हैं? देखिए जनाब, ये जो अब ये ट्रेजेक्ट्री जो अब अगले एक हफ्ते के बाद 10 दिन के बाद जो जाने वाली है, अब वो रोज़ाना कई सौ मरीज़ रोज़ाना के हिसाब से अस्पतालों में लैंड करने वाले हैं। और अगर ये हम ये समझ लें कि 30-35 हज़ार
تک پہنچ کر ہماری جان چھوٹ جائے گی تو اس صورت میں بھی ہمارے پاس کم سے کم بھی 4 سے 5 ہزار وہ لوگ ہوں گے جو انٹینسو کیئر کی ضرورت پڑنے والی ہے ان کو. اور انٹینسو کیئر میں جس وجہ سے جایا جاتا ہے وہ نمونیا کی وجہ سے اور پھیپھڑوں کے فیل ہونے کی وجہ سے, مایوکارڈائٹس کی وجہ سے اور ملٹی آرگن فیلئر کی وجہ سے یہ لوگ جو ہیں وہاں پر لینڈ کرتے ہیں. ہمارے جو آئی سی یو کے حالات ہیں یہ بہت بڑا ہمارا جو ہیلتھ کیئر سسٹم ہے وہ یہ لوڈ برداشت نہیں کر پائے گا. تو جو اس پروگرام کا پیسو امیونائزیشن کا ٹارگٹ ہے کہ ہم پوری کوشش کر کے لوگوں کو وینٹیلیٹر تک پہنچنے سے بچا سکیں اور ریکوری کا ان کو موقع مل جائے کہ جو پلازما لگے اس میں موجود اینٹی باڈیز جو ہیں وہ مریض کے جسم میں موجود وائرس کو انیکٹیویٹ کر لیں, نیوٹرلائز کر لیں تاکہ یہ لوگ ریکور ہو کے گھر کی طرف چلے جائیں. تو میرا اندازہ یہ ہے کہ اگر 30,000 تک ہماری جان چھوٹ گئی تو ہمیں کم سے کم بھی 4 سے 5 ہزار لوگوں کے لیے یہ پلازما کرنا پڑے گا. تو اتنے لوگوں کے لیے اس وقت جو میرے پاس اسٹارٹ کرنے کا اگر گورنمنٹ نے مجھے اجازت دے دیتی ہے اور ایمرجنسی میں مجھے آج بھی شروع کرنا پڑتا ہے تو میں 24 گھنٹے کے اندر یہ شروع کر دوں گا. لیکن میرے پاس یہاں پہ جو ارینجمنٹ ہے اس وقت یہ صرف 200 مریضوں کا بمشکل بندوبست ہے. باقی تمام لوگوں کا یعنی پورے 4 سے 5 ہزار افراد کا جو سامان ہے کنزیومیبلس وہ اس کے لیے فنڈنگ گورنمنٹ کو فیڈرل کو دینی پڑے گی یا انڈیویجولی پروونشل کو یہ چیزیں امپورٹ کروانی پڑیں گی اور بہت ہی جلدی میں ایکسپیڈائٹ کرانا پڑے گا کہ 1 ہفتے کے اندر یہ سامان جو ہے واپس آ جائے کہ جب یہاں پر آئی سی یوز کے اوپر بوجھ آنا شروع ہو تو اس وقت ہمارے پاس ہم ورکنگ آرڈر میں آ چکے ہوں. اس 1 ہفتے کے دوران جو لوگوں کی ٹریننگ ہونی ہے, جو پروٹوکولز کے اوپر جو فزیشینز ہیں ان کو بتانا ہے کہ کب کب یہ لگانا ہے اور جو پلازما نکالنے کا جو عمل ہے وہ جو سینٹرز بن رہے ہیں جو آئیڈینٹیفائی ہوئے ہیں یا ہوں گے تو وہاں پہ ان لوگوں کی ٹریننگ کر کے کہ اس پلازما کے ساتھ کرنا کیا کیا ہے, اس کے ٹیسٹ کون کون سے کرنے ہیں, اس کے ٹیسٹ کرنے کے بعد اس کو فریز کیسے کرنا ہے, یہ سارے کام جو ہے وہ ہم اس درمیان میں کر لیں گے, اپنی تیاریاں مکمل کر لیں گے. ہمارا جو ادارہ ہے NIBD وہ مکمل طور پہ تیار ہے. اگر آپ ہمیں کل سے کہتے ہیں ہم کل سے یہ پلازما جمع کرنا شروع کر دیں گے, لیکن ہماری سپلائیز ڈپلیٹ ہو جائیں گی مگر مسئلہ یہ ہے کہ اگر پیچھے سے سامان اگر نہیں ملا تو ظاہر سامان اگر حکومت پرووائڈ کر بھی دے آپ کو, میں پھر کہہ رہا ہوں ڈاکٹر ظفر مرزا سے ہم ابھی پوچھ لیں گے, مگر اتنی بڑی تعداد میں پاکستان میں اس وقت صحتیاب مریض ہیں نہیں, کیونکہ جو مریض صحتیاب ہو گئے ہیں آپ ان سے پلازما لیں گے. اٹلی میں بھی خبر آئی کہ چین سے باقاعدہ طور پر پلازما بھی بھیجا گیا مریضوں کا جو صحتیاب ہو گئے تھے. تو پاکستان میں اتنا سارا پلازما کیسے آئے گا اگر یہ فیڈرل گورنمنٹ آپ کو پرووائڈ بھی کر دے اکوپمنٹ؟ دیکھیں اتنا سارا ابھی تو چاہیے بھی نہیں نا, یہ ہمیں 1 ہفتے کے بعد ضرورت پڑنے والی ہے اور گریجولی ہم روز سن رہے ہیں کہ آج اتنے مریض صحتیاب ہو گئے ہیں, آج اتنے مریض صحتیاب ہو گئے ہیں. تو اگلے 8 سے 10 دن کے بعد جب ضرورت پڑنے میں شدت آتی جائے گی اسی وقت وہ ٹائم ہوگا کہ جب ہمارے پاس جو ریکورڈ لوگ ہیں ان کی تعداد میں بھی اضافہ ہونا شروع ہو جائے گا. یہ دیکھیے اگر اس وقت 1200 پیشنٹ ہیں تو 1200 میں سے انشاءاللہ تعالی کم سے کم بھی 400 سے 500 اگلے 1 ہفتے کے بعد ریکور ہونے کے بعد اس قابل ہوں گے کہ وہ پلازما ہم ان سے جمع کرنا شروع کر سکتے ہیں. اور جب مزید اللہ نہ کرے کہ اس میں شدت آتی ہے کہ روزانہ 1000-2000 مریض داخل ہو رہے ہوں اسپتال میں اور ان کو یہ ضرورت پڑ رہی ہو تو اس وقت تک ہمارے پاس اتنے لوگ پیچھے سے بیک اپ میں آ چکے ہوں گے. بہت ہو گیا یہ. اچھا دوسری ایک اہم بات یہ ہے کہ گورنمنٹ آف پنجاب نے چائنیز گورنمنٹ کو ریکویسٹ کی ہے کہ جو سامان بلکہ NDMA کے ذریعے ریکویسٹ بھجوائی ہے کہ کچھ پلازما جو ہے انیشلی وہ ہمیں تھوڑا سا بھجوا دیا جائے. دیکھیے میرا ایک اس کے اندر ٹیک یہ ہے کہ ہم بحیثیت قوم آج تک بھیک مانگتے رہے ہیں اور جو ہماری بھیک مانگنے کی جو لسٹ ہوتی ہے اس کے اندر ایک پلازما کا ایک نیا آئٹم کا اضافہ ہو رہا ہے. تو ہم خود دے نہیں سکتے, کیا ہم تھوڑا سا صبر نہیں کر سکتے؟ اور یہیں پر ہمارے لوگ جو ہیں دیوانوں کی طرح سے بلڈ دینے کو تیار ہو جاتے ہیں ان کیسز آف کرائسس. تو تھوڑا سا صبر کر لیا جائے اور اگر ہم آج مانگیں گے بھی ان سے تو 1 ہفتے کے بعد یا 10 دن کے بعد وہ یہاں پہنچے گا تو اس وقت تک تو ہم خود بنانے کے قابل ہو جائیں گے. بہت شکریہ. ڈاکٹر طاہر شمسی بڑے پر اعتماد ہیں, وہ کہہ رہے ہیں صوبے بھی بہت تعاون کر رہے ہیں مگر وفاقی حکومت کو جو اس کا اکوپمنٹ ہے وہ فوری طور پر منگانے کے لیے انتظامات کرنے ہوں گے.